नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़ में आपका मेज़बान चौधरी फजल अहमद। पाकिस्तानी ज़र कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला मेंबर के ज़िले हेडकोार्टर में हम बल्दियाती इलेक्शन आज़ाद कश्मीर साल 2022 के सिलसिले में मुख्तलिफ उम्मीदवारान से मिल रहे हैं। तो हम आपको जो मंजर दिखा रहे हैं, पहले हम इसकी मुकम्मल साइड्स आपको अहाता करवाते हैं। बैक साइड पे आपने इनका पोस्टर देखा, ये है उमर रियाज सागर, साबक डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मेंबर। जिस लोकेशन पे हम बैठे हैं, कैमरामैन आपको दिखा रहे हैं, ये लोकेशन जो आप देख रहे हैं, ये है बैक साइड पे जो पहाड़ हैं, ये समानी वादी, और ये जो मकानात हैं, ये जो तामीरात हैं, शाहशूतर भिम्बर रजानी, और ये जो रोड जा रहा है मेन, ये आप देख रहे हैं, ये आखिर में बाईपास रोड है, रोज़ वैली और रोज़ गार्डन भी उसे कहते हैं, उसकी जानिब जा रहा है। और इस जानिब अगर हम आपको फ़ौरन घुमाते हैं तो दिखाते हैं कि ये दफ्तर है हक सच की आवाज़ उमर रियाज सागर और इलेक्शन कैंपेन ऑफिस वार्ड नंबर 6। तो अब हम आपको दिखा रहे हैं, बात करवा रहे हैं उमर रियाज से। उमर रियाज हमारे पास बैठे हैं और इनसे हम पूछते हैं कि उमर रियाज साहब, आपकी तालीम क्या है? जी कैमरे की तरफ। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जी करीब, कैमरामैन करीब आ जाए। तालीम जो है वो FA है और मैं इसके साथ सिविल इंजीनियर हूँ। जी सिविल इंजीनियर भी हैं और सियासतदान भी है, समाजी शख्सियत भी। आपसे अगली बात करेंगे, आप कब से सियासत में हैं? जी मैं अमली तौर पर जनाब 2009 के अंदर जो है ना अमली तौर पर सियासत में आया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से मैंने सियासत में अमली कदम रखा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से अमली सियासत का आगाज़ किया। स्टूडेंट लाइफ के हवाले से कुछ बताइए। मैं बतौर स्टूडेंट गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज मेंबर, मैं बतौर PSF का प्रेसिडेंट था और अपने कॉलेज के दौर के अंदर ही यूनिवर्सिटी के अंदर भी हमने स्टूडेंट लेवल पे बहुत आवाज़ें की और हड़तालें की। ये कहें जी, ये स्टूडेंट लाइफ से पॉलिटिक्स में है। अच्छा, अब ये बताएं कि हालिया जो बल्दियाती इलेक्शन है, इसमें आप किस हैसियत से हैं? इस वक्त मैं आज़ाद हैसियत से मैदान में हूँ। आज़ाद हैसियत से हैं, और आज़ाद हैसियत में आपके पुश्त पे कोई शख्सियत किसी से आप मुतासर या किसी से मुंसलिक हैं? जी मेरे साथ इस वक्त जो है ना हक परस्त ग्रुप के चेयरमैन चौधरी एहसानुल हक साहब जी जी जो मेरे साथ हैं और उनकी पुष्ट पनाही में हम जो है वो वार्ड नंबर 6 से भरपूर इलेक्शन लड़ रहे हैं। जी नाजरीन, यहाँ मेरी इनसे मुलाकात का जो सबब बने वो मोहतरम शाह साहब। जी शाह साहब। साहबजादा सैयद मुख्तार हुसैन साहबजादा सैयद मुख्तार हुसैन शाह बुखारी। तो मोहतरम मेरे जो उमर रियाज सागर साहब हैं, इन्होंने बताया कि इनके बैग पे कमांडर चौधरी एहसानुल हक, जो इस वक्त ज़िला मेंबर की सबसे ताकतवर और हिस्टोरिकल शख्सियत की औलाद हैं, साहबजादे हैं मरहूम चौधरी सोबत अली के, और अपने वालिद की कापी के तौर पर यूँ कहें कि उनकी कापी है, उसी तरह काम कर रहे हैं। सिर्फ सच की बात करते हैं और स्टैंड लेते हैं, और शायद इनको भी यही अदा पसंद आई। तो मैं इनसे मुखातिब हूँ कि कैमरे की जानिब मुखातिब रहकर बताइए कि आपने क्या खूबी देखी उनमें। कमांडर एहसानुल हक बेसिक एक अच्छी तबीयत के मालिक इंसान है। उन्होंने इस शहर के अंदर करप्शन के खिलाफ बेतहाशा आवाज़ें उठाई, जिस पे उन्होंने ये नहीं देखा कि ये मेरा भाई है, ये मेरा अपोजिशन का बंदा है। उन्होंने हक सच की आवाज़ को बुलंद करते हुए जिस तरह अवाम उन्नास की खिदमत की है, मैं इससे बेहद मुतासर हुआ हूँ। और इससे ज़्यादा कि उन्होंने अपने जो नज़रियाती लोग थे, जो इस वक्त अनवारुल हक को भी छोड़ कर जा रहे थे, उनके ऊपर उन्होंने शफकत का हाथ रखा, और जिसकी मिसाल मैं ज़िंदा यहाँ पे मौजूद हूँ। और मैं चौधरी एहसानुल हक साहब को इस बात पे खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो जुर्रतमंद हैं और एक दिलेर बाप की औलाद हैं। मैं आपसे मुखातिब होते हुए अगली बात करता हूँ कि आप बल्दियाती इलेक्शन में वार्ड नंबर 6 से हैं। वार्ड नंबर 6 के बड़े मसाइल कौन से हैं? यहाँ पे सबसे बड़े मसाइल जो है वो पानी का मसाइल है, सीवरेज का मसाइल है। पानी लोगों तक, ये बल्दिया आए रोज़ लोगों पे टैक्स ले रही है, इनके टैक्स के पैसे जनाब पता नहीं किधर जा रहे हैं। यहाँ पे पीने के लिए साफ़ पानी मुयसर नहीं है। लोग नालियों का पानी जो है वाटर सप्लाई की जो लाइनें बिछी हुई हैं, वो सीवरेज गंदा पानी पीने पे मजबूर हैं। और मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ी नाअहली जो है वो बल्दिया की है।
اور یہاں پہ حکومت کی بھی بنتی ہے، جو اس وقت الیکٹڈ حکومت ہے ان کی بھی ذمہ داری ہے۔ عوام کی ذمہ داری کو بھی آپ مد نظر رکھیے۔ تو بات کو بہت اگلے کلپ اگلا جو پارٹ ہے اس میں ہم بات کو اگلی کریں گے آپ سے، آپ کے آفس میں۔ چلیے آپ کے آفس دیکھتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ ہم نے آپ کو کہا کہ ہم آفس میں لیے چلتے ہیں آپ کو، اس وقت ہم موجود ہیں عمر ریاض ساغر صاحب کے آفس میں، اور آفس میں آپ جو کچھ منظر پینافلیکس میں دیکھ رہے ہیں اس میں بہت سی باتیں نظر آ رہی ہیں، اور ان نظر آنے والی باتوں میں کیمرہ مین آپ کو دکھا رہے ہیں قریب سے کہ چودھری صحبت مرحوم یہاں موجود ہیں، ان کے بزرگ موجود ہیں، کچھ شخصیات، اور اس جانب ان کے قائد، ان کے لیڈر جناب کمانڈر چودھری احسان الحق، ان کے دوست عزیز، فیملی کے لوگ، سپورٹر جناب محمد علی نیازی صاحب، چودھری تالا نذیر صاحب، اور ان کا انتخابی نشان۔ اور اگر وہ کہیں تو مناسب نہیں، میں خود ہی کہہ دیتا ہوں، اور یہ حلقہ وارڈ نمبر 6 کے قائد اور اسٹوڈنٹ لیڈرشپ کے اپنے دور کے ایک انقلابی طالب علم رہنما، تو عمر ریاض ساغر ہمیں یہ بتائیں گے کہ شاہ صاحب بھی موجود ہیں، شاہ صاحب کی تصویر بھی ایک تیر میں دو شکار یہ کیمرہ کر رہا ہے۔ تو جناب اس طرف تشریف لے آئیے گا، یہ بتائیے کہ آپ کو فیلڈ میں پبلک سے کیا رسپانس مل رہا ہے؟ جی الحمدللہ پبلک جو ہے اس کا اچھا رسپانس میرے ساتھ ہے۔ اور جو مخالفین ہیں ان کے حوالے سے آپ کو کیا پرابلم اور کیا اچھی خوبی ان میں کیا ہے اور خامی کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ میرے جو مخالفین ہیں وہ تمام اچھے لوگ ہیں، لیکن ان میں سے کچھ بعض عناصر ایسے ہیں جو میرے خلاف بے بنیاد پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ صاحب فلاں دن بیٹھ جائیں گے، فلاں کی کال پہ بیٹھ جائیں گے۔ تو میں ان کو سختی سے تردید کرتا ہوں ان کو، اور ان کو یہ وارننگ دیتا ہوں کہ وہ مثبت سیاست کریں اور عملی سیاست کریں اور لوگوں کو فیس کریں، نہ کہ مجھے ڈی گریڈ کر کے یہ لوگوں کو واضح کریں کہ عمر ریاض ساغر کسی کے کہنے پہ بیٹھ جائے گا۔ یہ میں اپنی عوام کو یہ واضح پیغام دینا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ مجھے دنیا کی کوئی طاقت نہ خرید سکتی ہے اور نہ بٹھا سکتی ہے۔ انشاءاللہ میں ڈھکے کی چوٹ پہ یہ الیکشن لڑوں گا اور عوام کی توقع پہ پورا اتروں گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ۔ آپ نے بڑی مضبوط بات کی، اور آپ کے جن کو آپ قائد اور لیڈر بنا کر چلا رہے ہیں احسان الحق صاحب، کیا وہ آپ کو بیٹھنے دیں گے؟ میں ویسے بات کر رہا ہوں، اگر ایسی نوبت آئے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کمانڈر احسان الحق صاحب اسٹیٹ آدمی ہے، میں سمجھتا ہوں وہ جرت مند آدمی ہے، وہ کبھی بھی اس ڈیل کا حصہ نہیں بنیں گے جس میں ہم ڈی گریڈ ہوں گے۔ اچھا، موروثی سیاست پر بلدیاتی الیکشن کا کیا اثر پڑے گا؟ جو موروثی اجارہ دارانہ 70-75 سال سے، اصل میں بات ہی یہی ہے جی کہ یہ نوجوانوں کو آگے کیوں نہیں آنے دے رہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے اس وقت 31 سال کے بعد جو الیکشن ہو رہے ہیں، اور 31 سال کے بعد الیکشن ہونے کے باوجود آج ہم پہ وہی لوگ مسلط کر دیے گئے ہیں جو ہمارے ان نوجوانوں کے حقوق کے جو ہیں وہ غدار ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان نسل کے حقوق کے غدار ہیں، انہوں نے ہمیشہ نوجوانوں کے حقوق پہ شب خون مارا۔ جو عوام کے جو حقوق ہیں وہ نچلی سطح پر آنے کے لیے جو راضی نہیں ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ تمام لوگ اس حربے میں ملوث ہیں، اور ان لوگوں کو ان پارٹیوں نے، فضل مان صاحب، ان پارٹیوں نے انہی لوگوں کو ہم پہ مسلط کیا جو ان کے دور 31 سال کے اندر 4 دفعہ ایڈمنسٹریٹر رہ چکے ہیں۔ وہ کب چاہتے ہیں کہ نوجوان نسل اوپر ابھرے اور عوام کی خدمت کرے، اور میرے ساتھ الحمدللہ میری وارڈ کی تمام جو قبائل کے لوگوں کے نمائندہ نوجوانوں کی اکثریت موجود ہے، اور الحمدللہ میں یہ الیکشن میں ان کو بتاؤں گا کہ الیکشن کس طرح لڑا جاتا ہے اور کس بیس پہ لڑا جاتا ہے۔ جی ناظرین، بڑے تدبر سے بھی اور بڑے جذبات سے سرگرم انداز میں، پرجوش انداز میں مخاطب تھے آپ سے عمر ریاض ساغر۔ آپ آخری کوئی پیغام دینا چاہیں؟ ناظرین، یہ بتاتے چلیں آپ کو ہم کہ عالی نیوز کے پلیٹ فارم سے ہم ان کا اگر چند گھنٹوں بعد یا چند دن بعد الیکشن سے بہت پہلے کم از کم 1 یا 2 اور انٹرویو آپ کو دکھائیں گے، جس پہ ان پہ ہماری جانب سے عوام کے کچھ کمنٹس آنے پر تند و تیز سوالات ہوں گے، اور پھر عمر ریاض صاحب ساغر کے جو جذبات، جو پرجوش انداز ہے اس میں دیکھیں گے کیا کمی آئی، کیا بہتری آئی، اور تب تک کی ان کی ڈیولپمنٹ کیا ہے۔ جی پیغام دیجیے آخری۔ میں اپنی وارڈ کے تمام نوجوانوں کے لیے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، تمام قبائل کے لیے، کہ میں آپ کی
खातिर इस जाबराना निज़ाम के खिलाफ बाहर निकला हूँ। आप मेरी सपोर्ट करें और इंशाअल्लाह ताला मैं कामयाब होकर आप तमाम लोगों की उम्मीदों पर पूरा उतरूँगा। मेरा इंतखाबी निशान मेरा इंतखाबी निशान जीप का निशान है और जीप के निशान पर मोहर लगाकर यह बात साबित करें कि आप मारूसी सियासत के ख़िलाफ़ हैं, आप नौजवानों के हक़ में हैं और नौजवानों की आवाज़ बने और नौजवानों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आप मेरी सपोर्ट करें। नौजवानों के हकूक़ के लिए आप मेरी सपोर्ट करें। इंशाअल्लाह ताला मैं कामयाब होकर तमाम कबाइल के लोगों की भरपूर तर्जमानी भी करूँगा, उनके हकूक़ का दिफा भी करूँगा इंशाअल्लाह ताला। जी, अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन।